मेहमानों के खाने में कोई कमी रही तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, समझी? शमा बेगम की आवाज किसी धार से कम नहीं थी, जो किचन की चार दीवारी में गूंजी। इनका हाथ तेजी से उठा और इन्होंने सामने खड़े वजूद के गालों को बेदर्दी से झंझोड़ डाला। जी चची जान, मैं सब देख लूंगी। अमारा की आवाज कांप रही थी। इसकी बड़ी बड़ी झील सी आंखों में आंसू तैरने लगे, मगर वो जानती थी कि अगर एक भी आंसू गिरा तो शमा बेगम का कहर इस पर टूट पड़ेगा। शमा बेगम ने इसे हकारत से देखा। वो लड़की जो गर्मी की शिद्दत और किचन की तपिश से निढाल हो रही थी, जिसका दुपट्टा पसीने से भीग चुका था, इसके बावजूद इसकी जिल्द की रंगत ऐसी साफ और शफाफ थी जैसे दूध में धुली हो। यही बात शमा बेगम को सबसे ज्यादा खटकती थी। अमारा की कुदरती खूबसूरती जो किसी महंगे फेशियल या मेकअप की मोहताज नहीं थी, देखना ही पड़ेगा। शमा बेगम ने अपने सिल्क की साड़ी का पल्लू दुरुस्त करते हुए तंबीह की। आज मेरा भांजा सैफ अली आ रहा है लंदन से, समझ रही हो ना? वो लंदन में पला बड़ा है। इसके मयार में जरा सी भी ऊंच नीच बर्दाश्त नहीं की जाएगी। और हाँ, खबरदार, जो तुम इसके सामने आई अपनी ये मनहूस सूरत लेकर किचन में रहना। जब तक मैं न बुलाऊं बाहर कदम मत निकालना। अमारा ने खामोशी से सर झुका लिया। शमा बेगम पैर पटकती हुई किचन से बाहर निकल गई तो अमारा ने एक लंबी सांस ली। आज घर में ईद जैसा समा था, लेकिन अमारा के लिए ये दिन किसी इम्तिहान से कम नहीं था। वो यतीम थी और अपने चचा के घर में पनाह गुज़ीन थी, जहाँ इसकी हैसियत घर के फर्द से ज़्यादा एक मुफ्त की मुलाजमा की थी। दूसरी जानिब घर की ऊपरी मंजिल पर एक अलग ही दुनिया आबाद थी। ठंडे एयर कंडीशन कमरे में शमा बेगम की दोनों बेटियां शिजा और अमाइजा आईने के सामने बैठी अपनी तैयारियों में मसरूफ थी। पूरा कमरा महंगे परफ्यूम्स की खुशबू और हेयर स्प्रे की महक से बसा हुआ था। बेड पर महंगे ब्रांडेड वेस्टर्न ड्रेसेस बिखरे पड़े थे, जिनके टैग्स अभी तक इनकी कीमत का मुंह बोलता सबूत दे रहे थे। यार अमाइजा, देखो ना, ये आईलाइनर ठीक लगाए। शिजा ने आईने में अपनी शक्ल दाएं बाएं घुमाते हुए बेदारी से पूछा। इसने गहरे नीले रंग का ऑफ शोल्डर टॉप और सफ़ेद पैंट शर्ट पहन रखी थी। बालों को निहायत नफासत से स्ट्रेट किया गया था और चेहरे पर मेकअप की एक मोटी तह जमी हुई थी। अमाइजा, जो खुद को एक सुर्ख रंग की मैक्सी ड्रेस में मलबूस कर चुकी थी, उसे पलट कर देखा। हाँ ठीक है, मगर जल्दी करो। मम्मी कह रही थी कि सैफ भाई की फ़्लाइट लैंड कर चुकी है, वो किसी भी वक्त पहुंच सकते हैं। तुम्हें पता है अमाइजा, शिजा ने लिपस्टिक का शेड मुंतखब करते हुए कहा, मैंने सुना है सैफ भाई का लंदन में अपना बिजनेस है, वो पाउंड्स में कमाते हैं। अगर मेरी इनसे सेटिंग होगी ना तो कसम से ज़िंदगी बन जाएगी। फिर ये पाकिस्तान की गर्मी और लोड शेडिंग से हमेशा के लिए छुट्टी। अमाइजा ने तंजिया हंसी के साथ जवाब दिया। ख्वाब देखना छोड़ो शिजा, वो मुझ में ज़्यादा इंटरेस्टेड होंगे। तुम्हें पता है ना मुझे फ़ैशन की कितनी समझ है। और वैसे भी सैफ भाई मॉडर्न है, इन्हें मेरे जैसा ही लाइफ पार्टनर चाहिए होगा। दोनों बहनों के दरमियान एक सर्द जंग जारी थी, लेकिन मकसद एक ही था। वो जानती थी कि इनके ख़ानदान की माली हैसियत सैफ के मुकाबले में कुछ भी नहीं है। शमा बेगम ने इन्हें बचपन से ये सिखाया था कि अमीर शौहर ज़िंदगी की सबसे बड़ी कामयाबी है। इसलिए आज इन्होंने पॉलर पर हज़ारों रुपए खर्च किए थे ताकि वो अपनी कज़न को मुतासर कर सके। अचानक बाहर गाड़ी के हॉर्न की आवाज़ आई। आ गए सैफ भाई, आगे। शिजा चिल्लाई और जल्दी से परफ्यूम का छिड़काव करने लगी। नीचे लाउंज में शमा बेगम के चेहरे पर खुशी और गर्मजोशी के मिले जुले तासुरात थे। घर का मेन गेट खुला और एक चमचमाती स्याह गाड़ी पोर्च में आकर रुकी। शिजा और अमाइजा भी भागती हुई नीचे आ गई। गाड़ी का दरवाज़ा खुला और एक नौजवान बाहर निकला। कद 6 फुट से निकलता हुआ गंदमी रंगत, चेहरे पर घनी और तराशी हुई मॉडर्न दाढ़ी और आंखों पर स्याह सनग्लासेस। इसे सफ़ेद शर्ट के साथ ब्लू जीन्स पहन रखी थी। इसकी शख्सियत में एक ऐसा रोब और वकार था कि चंद लम्हों के लिए वहाँ मौजूद सब लोग इसे देखते रह गए। लंदन की आबो हवा और वहाँ के लाइफस्टाइल ने इसे एक अलग ही निखार दिया था। अस्सलाम वालेकुम फुप्पो जान। सैफ ने आगे बढ़कर निहायत आजिज़ी से शमा बेगम के आगे सर झुकाया और फिर गले मिला। इसके लहजे में वो मसनूईपन नहीं था जो अक्सर बाहर से आने वालों में होता है। वालेकुम अस्सलाम मेरे बच्चे, जीते रहो।
माशा अल्लाह, कितने बड़े हो गए हो और कितने प्यारे लग रहे हो। शमा बेगम ने इसकी बलाएं ली। इनकी आंखों में खास चमक थी। फिर सैफ की नज़र साइड पर खड़ी शिजा और मायजा पर पड़ी। वो दोनों बनावटी मुस्कुराहट सजाए खड़ी थीं। और ये शिजा और मायजा हैं? सैफ ने मुस्कुराकर पूछा। जी बिल्कुल। शिजा फौरन आगे बढ़ी और हाथ बढ़ाया। वेलकम टू पाकिस्तान सैफ भाई, हम कब से आपका इंतज़ार कर रहे थे। इसने जानबूझकर अंग्रेजी लहजा अपनाने की कोशिश की ताकि वो इसे मॉडर्न समझे। सैफ ने शाइस्तगी से हाथ मिलाया, लेकिन इसकी नज़रों में वो गर्म जोशी नहीं थी जिसकी वो उम्मीद कर रही थी। शुक्रिया, आप दोनों तो काफ़ी बदल गई हैं। जी बस, उमाइजा ने अपने बालों को झटकते हुए कहा। आए ना, अंदर बाहर बहुत गर्मी है। अंदर ड्राइंग रूम में ठंडक थी। सैफ सोफे पर बैठा तो शमा बेगम और इनकी बेटियां इसके इर्द गिर्द जम गईं। शीजा और उमाइजा मुसलसल अपनी ब्रांडेड चीज़ों और शॉपिंग की बातें कर रही थीं या फिर लंदन के बारे में फजूल सवालात पूछ रही थीं ताकि वो ये जाहिर कर सकें कि वो कितनी अप टू डेट है। सैफ मुस्कुराकर जवाब दे रहा था, लेकिन इसकी आंखों में थकावट थी और शायद इनकी बातों से मामूली सी बेजारी भी। सैफ बेटा, तुम थक गए होगे, सफ़र बहुत लंबा था, शमा बेगम ने मोहब्बत पाश लहजे में कहा। फिर उन्होंने आवाज़ लगाई, अरे भाई कोई है, जूस लेकर आओ जल्दी। किचन में अमार ने ट्रे तैयार कर रखी थी। शमा बेगम की आवाज़ सुनकर इसका दिल धक से रह गया। इसके हाथ कांप रहे थे। इसे सख्त ताकीद की कि वो सामने ना आए, लेकिन घर का दूसरा मुलाजिम बाहर सौदा सल्फ लेने गया हुआ था। मजबूरी थी, इससे जाना पड़ा था। इसने दुपट्टा अच्छी तरह अपने सर पर जमाया। इसका सादा सा जोड़ा जगह जगह से शिकनज़दा हो रहा था, लेकिन इस सादगी में भी एक अजीब सा वकार था। इसने कांपते हाथों से भारी ट्रे उठाई और ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ी। जैसे वो ड्राइंग रूम में दाखिल हुई, शीशे के ग्लासों के टकराने की हल्की सी आवाज़ पैदा हुई। सैफ, जो शिजा की किसी बात पर सर हिला रहा था, इस आवाज़ पर चौंक कर सामने देखा और फिर वो देखते ही रह गया। दरवाजे के फ्रेम में एक लड़की खड़ी थी। इसके हाथ में ट्रे थी और नजरें झुकी हुई थीं। पसीने के नन्हे कतरे इसकी पेशानी पर चमक रहे थे। इसके गाल गर्मी की वजह से दहक रहे थे। इसने कोई मेकअप नहीं किया था, कोई ब्रांडेड लिबास नहीं पहना था, बस एक सादा सा हल्के गुलाबी रंग का सूट था। लेकिन इसके बावजूद वो वहाँ मौजूद हर चीज़ पर सजावट और हर बनावटी हुस्न को मात दे रही थी। सैफ को लगा जैसे कमरे में मौजूद बाकी सब लोग धुंधला गए हों। इसे सिर्फ वो सादगी और मासूमियत दिखाई दे रही थी जो लंदन की मसनूई चकाचौंध में कहीं गुम हो गई थी। हमारा आहिस्ता कदमों से आगे बढ़ी। इसकी नजरें कालीन के नक्शो नगार पर जमी थी। इसे मेज पर जूस के ग्लास रखे और ट्रे सीने से लगाकर पलटने लगे। हेलो, एक भारी और मर्दाना आवाज़ ने इसके कदम रोक दिए। अमारा का दिल हलक में आ गया। वो रुक गई। सैफ ने कदरे आगे होकर इसकी तरफ देखा। इसके चेहरे पर एक हैरत और नरमी थी। आपने जूस नहीं लिया? शिजा और उमाइजा के चेहरों का रंग फक हो गया। शमा बेगम की आंखों में जैसे खून उतर आया हो। वो कुछ बोलने वाली थी कि अमारा ने डरते हुए पलट कर देखा। इसकी बड़ी बड़ी घनी पलकें उठी और इसकी निगाह सैफ की निगाह से टकराई। एक लम्हे के लिए वक्त थम सा गया। सैफ ने नाकों में जो गहराई और दुख देखा वो इसे हैरान कर गया। जी मैं नहीं, अमाइजा की आवाज़ बामुश्किल इसके होठों से निकली। सैफ मुस्कुराया। ये मुस्कुराहट शिजा और अमाइजा को दिए गए किसी भी रद्द अमल से ज़्यादा जानदार थी। आपका नाम क्या है? शमा बेगम अब जब्त न कर सकी। इससे पहले कि अमारा कुछ बोलती, वो अपनी जगह से उठने के अंदाज में पहलू बदल कर बोली, लेकिन सैफ की नजरें अमारा के चेहरे पर जमी थीं। अमारा, इसे सरगोशी के अंदाज में कहा और फिर वहां रुकना मौत के बराबर समझकर तेजी से मुड़कर कमरे से निकल गई। इसके जाने के बाद कमरे में एक अजीब सी खामोशी छा गई। सैफ की नजरें अभी तक इस दरवाजे पर जमी थी जहां से वो गायब हुई थी। इसके जहन में वो दहकते हुए गाल और खौफजदा आंखें नक्श हो गई थी। फूफो। सैफ ने रुख मोड़कर शमा बेगम की तरफ देखा जो अब बामुश्किल अपने गुस्से को काबू किए हुए मुस्कुराने की कोशिश कर रही थी। ये कौन थी? आपने इनसे मिलवाया नहीं? क्या ये भी कज़न में से हैं?
शमा बेगम के तन बदन में आग लग गई। इनकी सारी मेहनत, बेटियों की तैयारी, पॉलर का खर्चा, सब इस 2 टके की लड़की की एक झलक के सामने मांद पड़ गया था। शीजा और उमाइजा गुस्से में थी। वो लड़की जो घर के कपड़ों में भी चमक रही थी, इसने बिना कुछ किए बाजी मार ली थी। शमा बेगम ने गहरी सांस ली और अपने चेहरे पर दुनिया की सबसे बड़ी मुनाफिकत सजा ली। इन्होंने लापरवाही से हाथ हिलाया। अरे नहीं बेटा, शमा बेगम ने एक हकारत भरी हंसी के साथ कहा, तुम भी किन चक्करों में पड़ गए? अरे वो तो हमारी मुलाजमा है, बस घर के कामकाज करती है। यतीम थी, कोई सहारा नहीं था तो मैंने तरस खा कर रख लिया। बस जरा शक्लो सूरत की ठीक है तो तुम धोखा खा गए। छोड़ो इसे, नौकरों का तारुफ क्या करवाना। शमा बेगम को लगा कि इन्होंने बाजी पलट दी है। मुलाजमा का लफ्ज़ सुनकर सैफ यकीनन पीछे हट जाएगा। वो मुतमईन होकर दोबारा अपनी बेटियों की तारीफों में लग गई। लेकिन वो नहीं जानती थी कि सैफ अली लंदन से सिर्फ डिग्रियां लेकर नहीं लौटा था, वो इंसानों को परखने की सलाहियत भी रखता था। इसकी आंखों में अभी भी अमारा का अक्स था और इसके दिल ने शमा बेगम के इस झूठ को मानने से इनकार कर दिया था। मुलाजमा की आंखों में वो हया और ख़ानदानी शराफत थी जो इस कमरे में बैठी दीगर खवातीन में नजर नहीं आ रही थी। सैफ ने खामोशी से जूस का ग्लास उठाया और होंठों से लगा लिया। रात गहरी हो चुकी थी। घर के सर्वेंट क्वार्टर के एक छोटे से कमरे में अमारा अपने घुटनों में सर दिए सिसक रही थी। सैफ अली की आंखों में देखी गई वो अपनाहियत और शमा चची की मुलाजमा कह देने वाले अल्फाज इसके दिल पर नश्तर की तरह चुभ रहे थे। और वो मासी में पहुंच गई जब 7 साला अमारा एक तितली की तरह थी, रंग बिरंगे कपड़ों में मलबूस, चहकती और महकती हुई। वो एक छोटा सा मगर मोहब्बत से भरा घर था, जहाँ कह के गूंजते थे इसके वालिद अरशद साहब एक सरकारी अफसर थे और माँ सकीना बेगम एक नहायत सलीकामंद खातून थी। हमारा अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थी, इनकी आंखों का तारा। ऐसे याद था कि जब अरशद साहब शाम को घर लौटे तो सबसे पहले आवाज़ लगाते, मेरी गुड़िया रानी कहाँ है? और हमारा भागती हुई आकर इनकी टांगों से लिपट जाती। वो इसे हवा में उछालते और वो खिलखिला कर हंस पड़ती। वो लम्हे अनमोल थे जब इसे लगता था कि दुनिया की सारी खुशियाँ इसकी मुट्ठी में है। इसकी हर फरमाइश पूरी की जाती। इसके पास खिलौनों का ढेर था और सबसे बढ़कर माँ बाप का बेपनाह प्यार था। वो शहर की बेहतरीन इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ती थी और अपनी क्लास की सबसे ज़हीन बच्ची थी। उस्तानियों की तारीफ़ें और वालिदैन का फ़ख्र, बस यही इसकी कुल कायनात थी। लेकिन कुदरत को शायद कुछ और ही मंजूर था। खुशियों को नज़र लगते देर नहीं लगती और एक मनहूस इतवार की सुबह थी। बारिश मूसलाधार बरस रही थी। अरशद साहब और सकीना बेगम किसी रिश्तेदार की अयादत के लिए दूसरे शहर जा रहे थे। अमारा की तबीयत कुछ नासाज थी, इसलिए इसे घर पर आया के पास छोड़ दिया गया था। हम जल्दी वापस आएंगे मेरी जान, माँ ने इसका माथा चूमते हुए कहा था। वापसी पर तुम्हारे लिए तुम्हारा पसंदीदा चॉकलेट केक लाएंगे। इससे क्या खबर थी कि वो गाड़ी जो गेट से बाहर निकल रही है अब कभी वापस नहीं लौटेगी। शाम हो गई, फिर रात छा गई, मगर वो ना लौटे। बारिश थम गई थी, लेकिन अमारा के दिल में एक अनजाना खौफ बैठ गया था। फिर अचानक फ़ोन की घंटी बजी। वो अमारा की बर्बादी का नकारा थी। हाईवे पर एक ट्रे के साथ तसादुम में दोनों मौके पर ही जाँ बहक हो गए। अमारा का 7 साला ज़हन इस क़यामत को समझने से कासर था जो इस पर टूट पड़ी थी। इसे बस इतना याद था कि अचानक घर लोगों से भर गया। वो चेहरे जो पहले कभी कभार मुस्कुराते हुए मिलते थे अब अजीब से तरस भरे तासुरात लिए ऐसे घूर रहे थे। तदफीन के बाद असल मसला खड़ा हुआ, अमारा का क्या होगा। अरशद साहब के छोटे भाई कामरान शमा बेगम के शौहर आगे बढ़े। वो दिल के बुरे नहीं थे, मगर अपनी बीवी के सामने बेबस थे। ये मेरे मरहूम भाई की निशानी है, ये मेरे साथ रहेगी, कामरान साहब ने गिलोगीर लहजे में कहा। और यूँ हमारा इस जन्नत जैसे छोटे घर से निकलकर अपने चचा की बड़ी कोठी में मुंतकिल हो गई। वहाँ हमारा का इस्तकबाल सर्द मेहरी से हुआ। शमा बेगम ड्राइंग रूम में बैठी थी। जब कामरान साहब अमारा का हाथ थामे अंदर दाखिल हुए तो शमा बेगम की पेशानी पर बल पड़ गए। ये क्या कामरान? इन्होंने नफरत से अमारा को देखा जो सहमी हुई अपने चचा के पीछे छुपने की कोशिश कर रही थी। पहले 2 बेटियों का खर्चा कम है जो अब इस यतीम का बोझ भी हमारे सर डाल दिया।
کون پالے گا اسے؟ شمع خدا کا خوف کرو، بچی ہے، یتیم ہے، کہاں جاتی؟ کامران صاحب نے دبی آواز میں احتجاج کیا۔ ہاں ہاں لے آؤ، سارا شہر اٹھا لاؤ، میں تو بس نوکرانی ہوں نا، خدمتیں کرتی رہوں سب کی۔ شمع بیگم بڑبڑائیں اور پیر پٹکتی ہوئی کمرے سے نکل گئیں۔ یہ امارہ کی نئی زندگی کی شروعات تھی۔ شروع کے کچھ دن تو رشتہ داروں کی آمد و رفت کی وجہ سے گزر گئے، لیکن جیسے گھر کا ماحول پرسکون ہوا، شمع بیگم کا اصل چہرہ سامنے آنے لگا۔ امارہ قدرت کا شاہکار تھی۔ 7 سال کی عمر میں بھی اس کے نین نقش ایسے تھے کہ دیکھنے والا ماشاءاللہ کہے بنا نہ رہتا۔ دودھ جیسی رنگت، سنہری بھوری آنکھیں اور ریشمی بال۔ اس کے مقابلے میں شمع بیگم کی اپنی بیٹیاں شزا اور عمائزہ، جو امارہ سے بالترتیب 1 اور 2 سال چھوٹی تھیں، شکل و صورت میں انتہائی معمولی تھیں۔ یہی بات شمع بیگم کے سینے میں حسد کی آگ بھڑکاتی تھی۔ جب کوئی مہمان آتا اور امارہ کے حسن کی تعریف کرتا اور شزا عمائزہ کو نظر انداز کر دیتا تو شمع بیگم کا خون کھول اٹھتا۔ وہ اپنی بیٹیوں کی کمی کا بدلہ اس معصوم بچی سے لینے لگیں۔ سب سے پہلے انہوں نے امارہ کو اسکول پہ اعتراض کیا۔ اتنے مہنگے اسکول کی فیس ہم نہیں دیکھ سکتے۔ شمع بیگم نے کامران صاحب سے دو ٹوک کہہ دیا، میری اپنی بیٹیاں نارمل اسکول میں پڑھتی ہیں، یہ کوئی شہزادی ہے جو بڑے اسکول جائے گی؟ کامران صاحب کی کمزور مخالفت کے باوجود امارہ کا نام اس بہترین اسکول میں کٹوا کر محلے کے ایک سستے اور معمولی اسکول میں لکھوا دیا گیا۔ امارہ جو پڑھائی کی شوقین تھی، روتی رہی، اپنی پرانی کتابوں کو سینے سے لگا کر تڑپتی رہی، لیکن کسی نے اس کے آنسو نہیں پوچھے۔ امارہ کے والدین نے اس کے لیے جو اچھے کپڑے چھوڑے تھے وہ آہستہ آہستہ غائب ہونے لگے۔ کبھی شمع بیگم کہتی کہ چھوٹے ہو گئے ہیں اور کبھی کہتی کم ہو گئے ہیں۔ حقیقت میں وہ کپڑے یا تو کسی غریب کو دے دیے جاتے یا جلا دیے جاتے۔ امارہ کو شزا اور عمائزہ کے اترتے ہوئے پرانے کپڑے ملنے لگے، وہ کپڑے جو رنگ اجڑ چکے ہوتے، جن کے بٹن ٹوٹے ہوتے۔ کھانے کی میز پر بھی امتیاز بڑھتا جاتا۔ یتیموں کو پیٹ بھر کر نہیں کھلانا چاہیے، دماغ خراب ہو جاتے ہیں۔ شمع بیگم اکثر ملازمت سے کہتی اور یہ بات امارہ کے کانوں تک پہنچتی تو وہ نوالہ حلق میں اٹک جاتا۔ لیکن امارہ کی سب سے بڑی غلطی اس کی ذہانت تھی۔ جس سستے اسکول میں اسے ڈالا گیا وہاں بھی اس نے اپنی قابلیت کا لوہا منوا لیا۔ وہ ہر کلاس میں اول آتی، جبکہ شزا اور عمائزہ مہنگے ٹیوشنز کے باوجود بمشکل پاس ہو پاتی تھیں۔ ایک دن رزلٹ آیا۔ امارہ خوشی خوشی اپنا رزلٹ کارڈ لے کر گھر آئی۔ اسے لگا شاید آج چچی خوش ہو جائیں گی۔ چچی جان، میں کلاس میں فرسٹ آئی ہوں، اس نے چہکتے ہوئے کہا۔ شمع بیگم جو اپنی بیٹیوں کے فیل ہونے پر پہلے ہی غصے میں تھیں، امارہ کی بات سن کر بپھڑ گئیں۔ انہوں نے امارہ کے ہاتھ سے رزلٹ کارڈ چھینا اور اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ بڑی آئی فرسٹ آنے والی۔ شمع بیگم نے اس کے بالوں سے پکڑ کر جھنجھوڑا۔ پڑھائی میں دھیان اس لیے کیونکہ گھر کا کام نہیں کرتی، مفت کی روٹیاں توڑتی ہے، میری بچیوں کا حق مار کر تو پڑھ رہی ہے، اس لیے وہ پیچھے رہ گئیں۔ تم منحوس ہو، جب سے اس گھر میں آئی ہو میری بیٹیوں کی قسمت کھا گئی ہو۔ اس دن شمع بیگم نے امارہ کو سزا کے طور پر اندھیرے اسٹور روم میں بند کر دیا۔ وہ رات امارہ کبھی نہیں بھول سکتی تھی۔ اسٹور روم میں گھپ اندھیرا تھا۔ وہ دروازہ پیٹتی رہی، چچی جان مجھے ڈر لگ رہا ہے، پلیز کھول دیں، مجھے بھوک لگی ہے، لیکن باہر سے کوئی آواز نہ آئی۔ کامران صاحب جب رات کو گھر آئے اور امارہ کا پوچھا تو شمع بیگم نے جھوٹ بول دیا کہ وہ تو سو گئی ہے۔ امارہ پوری رات بھوکی پیاسی خوف سے تھر تھر کانپتی رہی اور ایک سہمی ہوئی لڑکی نے جنم لیا۔ وقت گزرتا گیا، سال مہینوں میں اور مہینے دنوں میں بدلتے رہے۔ امارہ کی حیثیت اس گھر میں ملازمہ کی ہو گئی۔ صبح سویرے اٹھنا، سب کا ناشتہ بنانا، صفائی کرنا، کپڑے دھونا۔ شمع بیگم نے آہستہ آہستہ گھر کے ملازمین کم کر دیے اور سارا بوجھ امارہ کے نازک کندھوں پر ڈال دیا۔ تمہارے باپ نے ہمارے لیے کوئی خزانہ نہیں چھوڑا، شمع بیگم تانا دیتی، اس گھر میں رہنا ہے تو کام کرنا پڑے گا، مفت کی روٹی یہاں کسی کو نہیں ملتی۔ جب شیزا اور عمائزہ اسکول سے آتی تو امارہ ان کے لیے ٹھنڈا پانی اور کھانا لاتی۔ وہ دونوں اسے حقارت سے دیکھتی، کبھی اس کے کپڑوں کا مذاق اڑاتی تو کبھی اس کی غربت کا۔ امارہ خاموشی سے سب سہتی، اس کے پاس جانے کو کوئی جگہ نہیں تھی۔ اس نے سمجھ لیا تھا کہ شاید یہی اس کی تقدیر ہے۔ وہ اپنی کتابیں چھپا کر پڑھتی، رات کو جب سب سو جاتے وہ کچن کی مدھم روشنی میں بیٹھ کر اپنا ہوم ورک کرتی۔ اس کے اندر ایک ہی لگن تھی کہ پڑھ لکھ کر اپنے پیروں پر کھڑی ہو جائے اور اس جہنم سے نکل جائے۔
لیکن شمع بیگم اس کی یہ کوششیں بھی ناکام بنانے پر تلی رہتی۔ جب اس کے امتحان قریب ہوئے، گھر میں اچانک مہمانوں کا تانتا بن جاتا یا پھر کاموں کی فہرست لمبی ہو جاتی۔ ہمارا 18 سال کی ہو چکی تھی۔ بچپن کی وہ معصومیت اب ایک اداس سنجیدگی میں بدل چکی تھی۔ مشقت اور تکالیف نے اس کے حسن کو کندن کی طرح مزید نکھار دیا تھا۔ وہ پرانے کپڑوں میں بھی چاند کا ٹکڑا لگتی، اور یہی بات شمع بیگم اور ان کی بیٹیوں کو بری لگتی۔ سیف کے آنے کی خبر نے گھر میں ہلچل مچا دی تھی۔ شمع بیگم نے ہفتوں پہلے سے تیاریاں شروع کر دی تھیں۔ انہوں نے ہمارا کو سخت تاکید کی تھی کہ وہ نظروں سے اوجھل رہے۔ سنو، شمع بیگم نے سیف کے آنے سے ایک دن پہلے ہمارا کو کچن میں گھیرا تھا۔ سیف لندن سے آ رہا ہے، وہ امیر ہے، ماڈرن ہے۔ خبردار، جو تم نے اس کے سامنے مظلومیت کا ڈرامہ کیا اور اپنی یہ صورت تو بالکل مت دکھانا۔ ہمارا نے ہمیشہ کی طرح سر جھکا کر جی کہا تھا، لیکن قسمت کے کھیل عجیب ہوتے ہیں۔ جسے چھپانے کی سب سے زیادہ کوشش کی جائے وہ سب سے زیادہ نمایاں ہو جاتا ہے۔ آج کا منظر اس کی آنکھوں کے سامنے گھوم گیا۔ سیف کی حیرت بھری نگاہیں، اس کا نرم لہجہ، اور پھر شمع بیگم کا وہ جملہ، وہ ہماری ملازمہ ہے۔ ماضی کی یادوں سے نکل کر ہمارا نے حال میں آنکھ کھولی۔ اس کے گالوں پر آنسو خشک ہو چکے تھے، دل میں ایک عجیب سی کسک تھی۔ وہ جانتی تھی کہ شمع بیگم کے اس جھوٹ نے اس کے وجود کی دھجیاں اڑا دیں۔ اس نے اپنے ہاتھوں کی طرف دیکھا جو برتن دھو دھو کر کھردرے ہو چکے تھے۔ ملازمہ، اس نے زیر لب دہرایا۔ کیا اس کی شناخت بس یہی رہ گئی تھی؟ باہر سے شمع بیگم کی بیٹیوں کے کہکوں کی آوازیں آ رہی تھی، شاید وہ سیف کے ساتھ لگی تھی۔ امارا نے گہری سانس لی اور اپنے بستر پر لیٹ گئی۔ چھت کو گھورتے ہوئے اس نے سوچا کہ کیا کبھی کوئی ایسا آئے گا جو اسے اس قید سے رہائی دلائے گا، یا اس کی زندگی بس یوں ہی شمع بیگم کی نفرت اور احساس کمتری کی بھینٹ چڑھتی رہے گی۔ سورج کی پہلی کرنیں نمودار ہو رہی تھیں۔ کوٹھی کا وسیع و عریض لان شبنم کے قطروں سے بھیگا ہوا تھا اور فضا میں ایک پرسکون ٹھنڈک تھی۔ سیف علی، جو جلدی سے بیدار ہو گیا تھا، اپنی پرانی عادت کے مطابق جاگنگ سوٹ میں ملبوس مارننگ واک مکمل کر کے واپس گھر میں داخل ہوا۔ پورا گھر گہری نیند میں ڈوبا ہوا تھا۔ لاؤنج میں اندھیرا تھا اور ہر طرف ایک سناٹا طاری تھا جو اس بات کی گواہی دے رہا تھا کہ گھر کے مکین ابھی خواب خرگوش کے مزے لے رہے ہیں۔ اسے شدید پیاس محسوس ہوئی۔ وہ پانی یا جوس کی تلاش میں کچن کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے ذہن میں تھا کہ کچن خالی ہوگا، شاید اسے خود ہی فریج سے کچھ ڈھونڈنا پڑے گا۔ لیکن جیسے وہ کچن کے دروازے پر پہنچا، وہ ٹھٹک گیا۔ اندر روشنی تھی، کچن خالی نہیں تھا۔ ہمارا کچن کاؤنٹر کے پاس کھڑی نہایت مستعد سے کام میں مصروف تھی۔ اس نے ایک سادہ سا پرنٹ والا جوڑا پہن رکھا تھا اور سر پر دوپٹہ لپیٹا ہوا تھا جس سے اس کے چند بال آزاد ہو کر پیشانی پر بکھر رہے تھے۔ وہ اتنی مگن تھی کہ اسے سیف کے قدموں کی آہٹ بھی سنائی نہ دی۔ وہ آٹے کا پیڑا بنا رہی تھی اور ساتھ ہی اس کی نظر سائڈ پر رکھے ساس پین پر تھی جس میں شاید چائے ابل رہی تھی۔ سیف چند لمحے خاموشی سے دروازے پر کھڑا اسے دیکھتا رہا۔ کل رات اور آج صبح میں کتنا فرق تھا۔ کل وہ پسینے میں شرابور، خوفزدہ اور سہمی ہوئی تھی، اور آج وہ پرسکون، پر اعتماد اور اپنے کام پر مکمل توجہ مرکوز کیے ہوئے تھی۔ اس کے چہرے پر صبح کی تازگی تھی جو بنا کسی میک اپ کے بھی اس کے حسن کو چار چاند لگا رہی تھی۔ سیف نے دھیرے سے گلا کھنکھاڑا۔ السلام علیکم۔ امارا بری طرح اچھلی۔ اس کے ہاتھ سے آٹے کا پیڑا گرتے گرتے بچا۔ اس نے خوفزدہ نگاہوں سے پلٹ کر دیکھا۔ سامنے سیف کو کھڑے دیکھ کر اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ وعلیکم السلام۔ اس کی آواز بامشکل نکلی۔ وہ فوراً دوپٹے سے اپنے آٹے بڑے ہاتھ صاف کرنے لگی۔ سیف کو اس کی گھبراہٹ پر افسوس ہوا۔ معاف کیجیے گا، میں نے آپ کو ڈرا دیا۔ مجھے بس جوس چاہیے تھا۔ اس نے جان بوجھ کر لہجہ نرم اور دوستانہ رکھا تاکہ وہ مزید نہ گھبرائے۔ جی میں بھی لاتی ہوں۔ امارا تیزی سے فریج کی طرف بڑھی۔ اس کے ہاتھ اب بھی کانپ رہے تھے۔ سیف کاؤنٹر کے قریب آ کر کھڑا ہو گیا۔ کچن میں ناشتے کی تیاری زوروں پر تھی۔ ٹوسٹر، انڈے، دہی، پراٹھے کا سامان ایسے لگتا تھا جیسے وہ اکیلی ہی سب کے لیے ناشتہ تیار کر رہی ہو۔ آپ اتنی صبح صبح جاگ رہی ہیں؟ سیف نے ماحول کی گھٹن کو کم کرنے کے لیے بات شروع کی۔ میں سمجھتا تھا کہ اتنی صبح گھر میں کوئی نہیں جاگتا ہوگا۔ امارا نے فریج سے جوس کا ڈبہ نکالا اور گلاس میں انڈیلنے لگی۔
اس کا دھیان ابھی تک دروازے کی طرف تھا، جیسے وہ کسی بھی لمحے شمع چچی کے حملے کے لیے تیار ہو۔ جی وہ کچھ کہہ نہیں پا رہی تھی۔ سیف نے مسکرا کر کہا، آپ آرام سے کام کریں، میں کوئی آپ کی چچی نہیں ہوں جو آپ کو ڈانٹوں گا۔ اس نے دوستانہ انداز میں کہا، میں تو حیران ہو رہا تھا کہ باقی سارا گھر سو رہا ہے اور آپ اکیلی یہاں ناشتہ بنانے میں لگی ہیں۔ شاید سیف کے لہجے کی نرمی تھی یا صبح کا پرسکون ماحول، پھر ہمارا کا روزمرہ کا معمول۔ اس نے بنا سوچے سمجھے روانی میں جواب دیا، میں روز فجر کے وقت اٹھتی ہوں۔ اس نے جوس کا گلاس سیف کی طرف بڑھاتے ہوئے دھیمی آواز میں کہا، پھر سب کا ناشتہ بناتی ہوں، چچی جان، چچا جان، شزا اور عمائزہ کے لیے، پھر میں کالج چلی جاتی ہوں۔ آخری جملہ کہتے کہتے وہ رک گئی۔ اس نے جیسے کوئی بہت بڑا راز فاش کر دیا ہو۔ اسے فوراً نظریں جھکا لیں۔ اس کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا کہ کہیں اس نے کچھ غلط تو نہیں کہہ دیا، لیکن سیف کے لیے یہ الفاظ کسی دھماکے سے کم نہیں تھے۔ وہ جو جوس کا گلاس پینے والا تھا، اس کا ہاتھ وہیں رک گیا۔ کالج؟ اسے ناقابل یقینی سے دہرایا، آپ کالج جاتی ہیں؟ اس کے لہجے میں اب صرف حیرت نہیں بلکہ ایک گہری دلچسپی دی تھی۔ کل رات شمع بیگم نے اسے کیا کہا تھا؟ وہ تو ہماری ملازمہ ہے، اور آج یہ ملازمہ کالج جانے کی بات کر رہی تھی۔ امارا نے ڈرتے ڈرتے سر ہلایا۔ جی کیا پڑھتی ہیں آپ؟ سیف نے کاؤنٹر پر ٹیگ لگاتے ہوئے پوچھا۔ اب وہ واقعی کچھ جاننا چاہتا تھا۔ امارا نے ایک لمحے کے لیے سوچا کہ کیا اسے بتانا چاہیے، لیکن سیف کی آنکھوں میں کوئی حقارت یا طنز نہیں تھا بلکہ ایک حقیقی تجسس تھا۔ بی ایس سی، اس نے آہستہ سے کہا، زولوجی میں۔ ایک اور جھٹکا تھا۔ سیف کے ہونٹوں پر ایک بے ساختہ مسکراہٹ ابھری۔ زولوجی؟ واہ، یہ تو بہت متاثر کن ہے۔ وہ لڑکی جسے اس کی پھپھو نے ایک ان پڑھ گھریلو ملازمہ کے طور پر پیش کیا تھا، وہ دراصل ایک سائنس کی طالبہ تھی۔ اس کے دل میں امارا کے لیے عزت اور اپنی پھپھو کے لیے ایک عجیب سی ناگواری پیدا ہوئی۔ تو پھر تو آپ بہت مصروف رہتی ہوں گی، سیف نے جوس کا گھونٹ لیتے ہوئے کہا۔ سارے گھر کا ناشتہ بنانا اور پھر کالج جانا۔ امارا نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ خاموشی سے پراٹھا بیلنے لگی۔ اس کے لیے سب معمول کا حصہ تھا، لیکن آج پہلی بار کسی نے اس معمول پر حیرت یا ہمدردی کا اظہار کیا تھا۔ یہ احساس اس کے لیے نیا تھا۔ آپ کو جوس اور چاہیے؟ اس نے موضوع بدلنے کی کوشش کی۔ نہیں شکریہ، یہ کافی ہے، سیف نے گلاس میز پر رکھتے ہوئے کہا۔ ویسے شزا اور عمائزہ کیا کرتی ہیں؟ وہ بھی کالج جاتی ہیں؟ امارا کے ہاتھ ایک لمحے کو رکے۔ جی وہ یونیورسٹی جاتی ہیں، فیشن ڈیزائننگ اور فائن آرٹس میں، اس نے بنا کسی طنز یا حسد کے اسپاٹ لہجے میں جواب دیا۔ سیف نے سر ہلایا۔ فرق واضح تھا۔ ہمارا نے تیزی سے ناشتہ تیار کیا۔ اس نے ٹرے میں سب کے لیے پراٹھے، انڈے، دہی اور چائے سجائی۔ پھر اس نے ساس پین سے بچی ہوئی چائے مگ میں ڈالی۔ یہ لیجیے آپ کا ناشتہ، اس نے ٹرے سیف کے سامنے رکھتے ہوئے کہا۔ سیف نے الجھن سے دیکھا۔ میرا ناشتہ؟ یہ تو آپ نے سب کے لیے بنایا ہے۔ جی یہ آپ کے لیے ہے، باقی سب دیر سے اٹھیں گے۔ شزا اور عمائزہ تو 11 بجے سے پہلے ناشتہ نہیں کرتی، اس نے سادگی سے بتایا۔ میں یہ ان کے کمروں میں رکھ دوں گی، آپ یہیں کر لیں۔ سیف کو لگا جیسے کسی نے اس کے سر پر ٹھنڈا پانی ڈال دیا ہو۔ یہ سب کام کرنا اس کی روز کی ذمہ داری تھی۔ امارا نے اپنے چائے کا مگ اٹھایا۔ مجھے اجازت دیں، مجھے کالج کے لیے تیار ہونا ہے۔ اوہ ضرور، سیف فوراً راستے سے ہٹ گیا۔ اور شکریہ یہ ناشتے کے لیے، یہ تو میرا فرض ہے، وہ دھیمے سے کہتی ہوئی کچن سے نکل گئی۔ سیف اکیلا کچن میں کھڑا رہ گیا۔ اس کے سامنے گرما گرم ناشتہ پڑا تھا، لیکن اس کا دماغ کہیں اور تھا۔ وہ اس لڑکی کے بارے میں سوچ رہا تھا جو اتنی ذہین، اتنی محنتی ہونے کے باوجود اپنے گھر میں ملازمہ بن کر رہ رہی تھی۔ وہ بھی اتنی خاموشی اور وقار کے ساتھ ہمارا کے بارے میں سوچتا وہ ٹرے اٹھائے کچن ٹیبل پر بیٹھ گیا۔ سیف علی کو پاکستان آئے ہوئے 1 ہفتہ گزر چکا تھا۔ 1 ہفتہ اس پر کئی راز آیا کر گیا تھا۔ اس نے اس گھر کے 2 چہرے دیکھے تھے۔ ایک چہرہ وہ تھا جو شمع بیگم اور ان کی بیٹیوں کا تھا، بناوٹ، دکھاوا، برانڈز کی باتیں، مہنگے ریسٹورنٹس کے پلانز اور ہر وقت سوشل میڈیا پر اپنی پرفیکٹ لائف کی نمائش۔ شزا اور عمائزہ کی صبح دوپہر میں ہوتی تھی اور ان کا زیادہ تر وقت آئینے کے سامنے یا فون پر گزرتا تھا۔ دوسرا چہرہ امارا کا تھا، خاموش، محنتی۔ سیف نے نوٹ کیا تھا کہ امارا فجر کے وقت جاگنے سے لے کر رات گئے تک کسی مشین کی طرح کام کرتی تھی۔ وہ صبح سب کا ناشتہ بنا کر خاموشی سے کالج جاتی، دوپہر میں واپس آ کر گھر کے کاموں میں جت جاتی اور رات کو جب
सब सो जाते तो शायद इसे पढ़ने का वक्त मिलता होगा। बस एक हफ्ते में सैफ ने कई बार कोशिश की कि अमारा से बात करे, इसके कॉलेज के बारे में, इसकी पढ़ाई के बारे में पूछे, लेकिन अमारा इससे ऐसे घबराती थी जैसे वो कोई अछूत हो। जैसे ही सैफ इसके पास आता वो फौरन नजरें झुकाकर जी चची बुला रही हैं या मुझे काम है कहकर खिसक जाती। सैफ समझता था कि ये इसका अपना खौफ नहीं बल्कि शमा बेगम का पैदा करदा खौफ था। वो ये भी जान गया था कि अमारा मुलाजमा नहीं थी, वो इस घर की वो बेटी थी जिसके हिस्से में सिर्फ जिल्लत और मुशक्कत आई थी। एक जुमे की सुबह जब सब लोग लाउंज में नाश्ते की मेज़ पर जमा हुए, शिजा ने खुशी से चहकते हुए कहा, सैफ भाई, आज हमने आपके लिए एक सरप्राइज प्लान किया है। इसने अपने मखसूस बनावटी अंग्रेजी लहजे में कहा। सैफ जो खामोशी से चाय पी रहा था, इसने सर उठाकर देखा। अच्छा, क्या सरप्राइज है? हम आज पिकनिक पर जा रहे हैं, अमाइजा ने जोश से कहा। शहर से बाहर एक नया फार्म हाउस खुला है, बहुत ही प्यारी जगह है। हम वहाँ बारबेक्यू करेंगे, एंजॉय करेंगे। शमा बेगम ने मुस्कुराते हुए कहा। हाँ बेटा, तुम आई हो तो रौनक लगी है। तुम भी फिर याद करोगे कि फूफो ने कैसी खातिर की थी। सैफ ने इन सबके पुरजोश चेहरों को देखा। पिछले हफ्ते वो इनके साथ 2-3 बार डिनर पर बाहर जा चुका था और इनकी सती बातों से बुरी तरह उकता गया था। इसका जाने का बिल्कुल दिल नहीं था, लेकिन वो इनका दिल भी नहीं तोड़ना चाहता था। ये तो बहुत अच्छा प्लान है, सैफ ने शाइस्तगी से कहा। तो फिर कब निकलना है? बस मम्मी आप ड्राइवर को गाड़ी तैयार करने का कहें, हम 1 घंटे में तैयार होकर आते हैं, शिजा ने कहा और अमाइजा के साथ सीढ़ियां चढ़ने लगी। 1 मिनट, सैफ की आवाज़ ने इनके कदम रोक दिए। सब ने पलट कर इसे देखा। इसके चेहरे पर एक संजीदगी थी। अगर हम सब जा रहे हैं तो अमारा भी हमारे साथ चलेगी। ये जुमला नहीं था, एक बम था जो लाउंज में गिरा था। शिजा और अमाइजा के चेहरे उतर गए। शमा बेगम हैरत से देखने लगी। अमारा जो करीब खड़ी मेज से खाली बर्तन उठा रही थी, इसके हाथ काम गए, ट्रे इसके हाथ से गिरते गिरते बची। इसने खौफजदा निगाहों से शमा बेगम को देखा, जिनकी आंखों से शोले निकल रहे थे। सैफ बेटा, ये तुम क्या कह रहे हो? शमा बेगम ने बामुश्किल अपने लहजे में मिठास घोल कर कहा। इसका वहाँ क्या काम? वो घर के काम काज के लिए, पिकनिक के लिए नहीं है। क्यों फूफो? सैफ के लहजे में हल्की सी तलखी थी। वो इस घर की फर्द नहीं है क्या? वो सारा दिन जानवरों की तरह काम करने के लिए रह गई है? इसे भी तफरीह का इतना हक है जितना शिजा और उमाइसा को है। ओहो सैफ भाई, आप भी ना, शिजा ने चिढ़कर कहा। आपको क्या पता ये ऐसी ही है, इसे इन चीज़ों का शौक ही नहीं। ये कहीं नहीं जाती हमारे साथ। नहीं जाती, इसे ले जाया नहीं जाता? सैफ ने सीधा शिजा की आंखों में देखकर पूछा, इससे पहले कि शिजा कोई जवाब देती। अमारा जो समझ गई थी कि अगर ये बहस लंबी हुई तो इसकी तो शामत आ जाएगी, फौरन आगे बढ़ी। इसकी आवाज़ कांप रही थी। नहीं सैफ भाई, मुझे नहीं जाना। सैफ ने पलट कर इसे देखा। इसकी आंखों में एक लम्हे की मायूसी थी। क्यों? वो मुझे आज रात का खाना जल्दी बनाना है। अमारा ने जल्दी जल्दी बहाना तराशा। हालांकि ये इसकी मजबूरी भी थी और मेरा परसों टेस्ट है, मुझे इसकी तैयारी भी करनी है। आप लोग जाएं, मुझे बहुत काम है। वो कहकर तेजी से बर्तन उठाए किचन में भाग गई। देखा, अमाइसा ने फातिहाना अंदाज में कहा। हमने कहा था ना, वो खुद नहीं जाना चाहती। इससे पढ़ाई और कामों से फुर्सत नहीं है। अब चलें, हम तैयार हों। और वैसे भी, शिजा ने आहिस्ता से कहा, हमारे दोस्त भी वहाँ आ रहे होंगे, इनके सामने अच्छा नहीं लगता। सैफ चुप हो गया। इसका दिल बुझ सा गया। इसने इन तीनों औरतों के चेहरों को देखा जहाँ अमारा की ना जाने पर एक इत्मीनान और खुशी थी। वो समझ गया कि इसका यहाँ बहस करना बेकार है। ठीक है, इसने सर्द लहजे में कहा, आप लोग तैयार हो जाएं, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। वो दिन सैफ के लिए बहुत भारी गुजरा। फार्म हाउस वाकई खूबसूरत था, लेकिन सैफ का दिल घर में रह गया। शिजा और उमाइजा ने अपने दोस्तों के सामने सैफ को लंदन रिटर्न कज़न के तौर पर मुतारिफ करवाने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। वो सारा दिन सेल्फियां लेती रही, ऊंची आवाज़ में कहके लगाती रही और लंदन के बारे में ऐसे सवालात पूछती रही जिससे इनकी कमअक्ली जाहिर होती थी। सैफ इनके दरमियान बैठा भी खुद को तन्हा महसूस कर रहा था। इसका दिमाग बार बार अमारा की तरफ जा रहा था। वो सोच रहा था कि इस वक्त वो क्या कर रही होगी। क्या वो खाना बना रही होगी या अपने टेस्ट की तैयारी कर रही होगी। शाम को जब वो थके हारे वापस लौटे तो घर पर सकूत तारी था। रात गहरी हो रही थी।
शिजा और उमायजा अपने कमरों की तरफ भागी ताकि अपनी तस्वीरें सोशल मीडिया पर अपलोड कर सकें। शमा बेगम अपने कमरे में चली गईं। सैफ भी थकावट से चूर अपने कमरे की तरफ बढ़ा। वो भी लाउंज से गुजर रहा था कि इसके कदम खुद ब खुद रुक गए। लाउंज के एक कोने में मरकजी रोशनियों से दूर सिर्फ एक छोटा सा टेबल लैंप जल रहा था, जिसकी हल्की सी जर्द रोशनी फैली हुई थी। वहां एक जायनमाज बिछी थी और इस पर अमारा थी। इसने हल्के गुलाबी रंग का दुपट्टा ओढ़ा हुआ था, जिसने इसके चेहरे को एक नूरानी हाले में लपेट रखा था। वो नमाज पढ़ रही थी, शायद ईशा की। वो इस वक्त सजदे में थी। जिस तरह वो जमीन पर झुकी हुई थी, इसमें इतना सुकून, इतना जज्ब और अदब था कि सैफ पर एक सख्ता ताड़ी हो गया। वो वहीं दीवार से टेक लगाकर खड़ा हो गया। हमारा सजदे से उठी और बैठ गई। इसके हाथ दुआ के लिए उठे हुए थे, इसकी आंखें बंद थीं और इसके होंठ आहिस्ता आहिस्ता हिल रहे थे। इसके चेहरे पर आंसुओं की हल्की सी लकीर चमक रही थी। इसके इर्द गिर्द एक ऐसी रूहानियत और पाकीज़गी का एहसास था जिसने सैफ को अपने गिरफ्त में ले लिया था। वो लड़की जो सारा दिन दुनिया की चक्की में पिसती रही, अब वो अपने रब के हुजूर हाजिर थी और इसके चेहरे पर दुनिया का कोई खौफ, कोई मलाल नहीं था, सिर्फ एक गहरा सुकून था। सैफ जो लंदन की तेज़ रफ्तार ज़िंदगी का आदी था और मज़हब से इसका ताल्लुक बस रस्मी सा था, आज पहली बार किसी की इबादत में इतना हुस्न और इतनी गहराई देख रहा था। इसे लगा कि हमारा का असल हुस्न इसका चेहरा नहीं, बल्कि ये पाकीज़ा रूह थी जो इस वक्त अपने खालिक से महवे गुफ्तगू थी। वो न जाने कितनी देर तक इस तरह मबहूत खड़ा देखता रहा। इससे अगर पीछे से शमा बेगम की आवाज़ ना आती, सैफ बेटा तुम यहाँ अंधेरे में क्यों खड़े हो? सैफ ने चौंक कर देखा। शमा बेगम इसके पीछे खड़ी थी और इनकी तेज निगाहें लाउंज के इस कोने का तवाफ कर रही थी जहां अमारा अभी तक दुआ में मसरूफ थी। वो फूफो बस में कमरे में जा रहा था। सैफ ने गड़बड़ा कर कहा, जैसे कोई चोरी करते हुए पकड़ा गया हो। अच्छा वो तो ठीक है। शमा बेगम तेजी से इसके पास आई और इसके बाजू पर हाथ रखा, जैसे इसे वहां से हटाना चाहती हूँ। मैं कब से तुम्हें ढूंढ रही हूँ। मैंने आज तुम्हारे लिए कुछ कपड़े मंगवाए थे, बहुत ही खास डिजाइनर के कुर्ते हैं। फूफो इसकी क्या जरूरत थी? सैफ ने जान छुड़ानी चाहिए। इसकी नजरें अब भी इस कोने की तरफ थीं। अरे जरूरत कैसी नहीं, तुम हमारे मेहमान हो, चलो मेरे कमरे में आओ। शमा बेगम ने इसे तकरीबन खींचते हुए अपने साथ चलने पर मजबूर किया। जरा देखकर बताओ तो तुम्हें रंग और डिजाइन पसंद आए या नहीं? नहीं आए तो कल बदलवा लूंगी। सैफ को बातें ननख्वास्ता इसके साथ जाना पड़ा। इसने मुड़कर एक आखिरी बार देखा। अमारा अब अपनी नमाज मुकम्मल करके जायनमाज उठा रही थी, इस बात से बिल्कुल बेखबर कि चंद लम्हे पहले वो किसी के दिल पर इतना गहरा असर छोड़ गई थी। शमा बेगम इसे अपने कमरे की तरफ ले जा रही थी। इनके चेहरे पर इत्मीनान था कि इन्होंने बरवक्त मुदाखलत कर ली, लेकिन इनके दिल में खतरे की घंटी बज चुकी थी। वो जान गई थी कि सैफ की दिलचस्पी इस मुलाजमा में बढ़ रही थी और इससे पहले कि ये चिंगारी आग बने, इन्हें कुछ करना होगा। इस मनहूस ने तो मेरा सारा खेल बिगाड़ देना है, शमा बेगम ने अपने कमरे में आते दांत पीसते हुए सोचा। वो जानती थी कि इनकी बेटियां अपनी तमाम तर तैयारी और ब्रांडेड कपड़ों के बावजूद सैफ के दिल में वो जगह नहीं बना सकती जो अमारा ने अपनी सादगी और एक झलक से बना ली थी। शिजा और अमायजा की ज़िंदगी का इन्हिसार इस रिश्ते पर था। शमा बेगम ने अपनी सारी उम्मीदें सैफ की दौलत से वाबस्ता कर रखी थी। वो इस मौके को किसी सूरत हाथ से जाने नहीं दे सकती थी। अगर सैफ सीधी तरह नहीं मानेगा तो मुझे रास्ता टेढ़ा करना पड़ेगा। इन्होंने फैसला किया। इनका दिमाग तेज़ी से काम कर रहा था। वो जानती थी कि सैफ पर इसके वालिद इब्रार का गहरा असर है। इब्रार इनके इकलौते भाई थे और लंदन में कामयाब बिजनेसमैन थे। अगरचे वो बरसों से वहीं मुकीम थे, लेकिन इनके दिल में अभी पाकिस्तानी रिश्तों की कदर थी। शमा बेगम ने अपना फ़ोन उठाया। पाकिस्तान में रात गहरी हो रही थी, लेकिन लंदन में अभी शाम ढल रही थी। इन्होंने इब्रार का नंबर मिलाया। हेलो इब्रार की भारी और संजीदा आवाज़ सुनाई दी। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, कैसे हैं आप? शमा बेगम ने लहजे में शहद से ज़्यादा मिठास खोल ली। वालेकुम अस्सलाम शमा, मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो? सब खैरियत है? इतने वक्त बाद कॉल की? इब्रार के लहजे में हैरत थी। भाईजान, जब से आपका बेटा आया है घर में ऐसी रौनक लगी है कि क्या बताऊँ। दिल के आपको भी इसकी खुशी में शामिल कर लूँ। शमा बेगम ने बात का आगाज़ किया। अच्छा, इब्रार के लहजे में दिलचस्पी उभरी। सैफ ठीक है? वो खुश तो है ना वहाँ?
अरे भाईजान, खुशी का पूछ रहे हैं आप? वो तो बहुत खुश है माशाल्लाह, इतना प्यारा, इतना सुलझा हुआ बच्चा है, बिल्कुल आप पर के है। शमा बेगम ने तारीफों के पुल बांधे। ये तो अच्छी बात है, ब्रार ने मोहतात अंदाज में कहा। वो अपनी बहन की फितरत से वाकिफ थे। और भाईजान, एक और भी खुशखबरी थी। शमा बेगम ने हिचकिचाते हुए कहा, इसलिए मैंने आपको कॉल की। कैसी खुशखबरी? भाईजान, वो मुझे लगता है कि सैफ का दिल यहाँ पाकिस्तान में लग गया है। मतलब ये भाईजान कि हमारी उमाइसा माशाल्लाह अब वो भी बड़ी हो गई है, और जब से सैफ आया दोनों की अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी हो गई है। कल ही हम सब पिकनिक पर गए थे, दोनों साथ में कितने अच्छे लग रहे थे, बिल्कुल चांद सूरज की जोड़ी। मुझे तो लगता है सैफ भी इसे बहुत पसंद करने लगा है। ये एक सफ़ेद झूठ था। पिकनिक पर सैफ ने उमाइसा से बामुश्किल कोई बात की थी, लेकिन शमा बेगम जानती थी कि लंदन में बैठे इब्रार को ये सच्चाई नज़र नहीं आ सकती। दूसरी तरफ फ़ोन पर चंद लम्हे खामोशी छा गई। इब्रार ने अपने मासी को याद करके कुछ फ़िक्रमंद हुए। शमा, तुम जानती हो सैफ का मिजाज, वो मॉडर्न लड़कियों को। अरे भाईजान, शमा बेगम ने फ़ौरन बात काटी। उमाइसा भले मॉडर्न कपड़े पहनती है, लेकिन दिल की बहुत अच्छी है। मशरक़ी रवायात को समझती है, घर संभालने वाली बच्ची है, और सबसे बढ़कर ये सैफ की अपनी पसंद है। अगर बच्चे एक दूसरे को पसंद करते हैं तो इससे बढ़कर और क्या बात हो सकती है? आप ही बताएं। इब्रार के दिल को ये बात लग गई। सैफ की पसंद? इन्होंने दोहराया। अगर ये सच है तो वाकई इससे बेहतर क्या हो सकता है? मेरी तो हमेशा से ख्वाहिश थी कि सैफ किसी अपने ख़ानदान की अच्छी बच्ची से शादी करे। तो बस भाईजान, आप सैफ से खुद बात करके देख लें। वो शायद आपसे शर्मा रहा हो, लेकिन मुझसे तो मायजा ने भी इशारों में कह दिया कि वो सैफ को पसंद करती है। ठीक है शमा, अबरार की आवाज़ में अभी खुशी थी। तुमने ये खबर सुनाकर मेरा दिल खुश कर दिया। मैं कल सैफ से इस बारे में बात करूँगा। अगर वो राज़ी है तो हम इस रिश्ते को पक्का समझें। ज़रूर भाईजान, ज़रूर। शमा बेगम ने फ़ोन बंद किया तो इनके चेहरे पर एक फातिहाना मुस्कुराहट थी। इन्होंने सोचा कि अब सैफ अपने बाप के सामने कैसे इनकार करेगा। अगली सुबह सैफ, जो रात भर ठीक से सो नहीं पाया, लॉन में चहलकदमी कर रहा था। इसकी नज़रें बार बार घर के इस हिस्से की तरफ उठ जाती जहाँ से अमारा को कॉलेज के लिए निकलना था। वो इससे बात करना चाहता था, इससे बताना चाहता था कि वो इसके बारे में क्या सोचता है, लेकिन इससे कोई मौका ही नहीं मिल रहा था। तभी इसका फ़ोन बजा, चमक रहा था। सैफ का दिल किसी अनजाने डैड कॉलिंग स्क्रीन पर खदशे से धड़क उठा। अस्सलाम वालेकुम डैड। इसने फ़ोन कान से लगाया। वालेकुम सलाम बेटा, अबरार की आवाज़ आई। कैसे हो? कैसा वक्त गुजर आए पाकिस्तान में? मैं ठीक हूँ डैड, बस ठीक ही है। आप बताएं, सब खैरियत? अचानक कॉल की? हाँ, एक ख़ास बात करनी थी। अबरार ने तमहीद बांधी। सैफ, तुम्हारी फुप्पो की कॉल आई थी कल। सैफ के कदम वहीं रुक गए। इसकी छठी हिस्स ने इसे खतरे का अलार्म दे दिया। अच्छा, क्या कह रही थी वो? बहुत खुश थी, बता रही थी कि तुम पाकिस्तान में बहुत एंजॉय करे, और ये कि तुमने वहाँ किसी को पसंद भी कर लिया है। सैफ की पेशानी पर बल पड़ गए। पसंद? क्या मतलब? बेटा देखो, अबरार ने बात को नरमी से कहने की कोशिश की। तुम्हारी फूफो कह रही थी कि तुम्हारी और मायजा की बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो गई है, और अगर तुम इसे पसंद करते हो, उससे शादी करना चाहते हो, तो मुझे कोई एतराज़ नहीं है। तुम्हारी खुशी है, मेरी खुशी है। लाउंज में चंद लम्हों के लिए मुकम्मल सन्नाटा छा गया। सैफ को लगा जैसे किसी ने इसके कान में पिघला हुआ सीसा डाल दिया हो। इसकी फूफो ने इतना बड़ा खेल खेला था। सैफ, तुम सुन रहे हो? अबरार की आवाज़ आई। डैड। सैफ की आवाज़ गुस्से से भरी हुई थी। आपने इनकी बात पर यकीन कर लिया? अबरार बेटे के लहजे से चौंक गए। मतलब, इसने तो कहा कि तुम लोग पिकनिक पर भी गए थे। और पिकनिक? सैफ जहरखंद लहजे में हंसा। डैड, आप मुझे नहीं जानते। क्या वाकई सोचते हैं कि मैं उमाइजा जैसी लड़की से शादी करूंगा, या शिजा से? क्यों, इनमें क्या बुराई है? इब्रार ने उलझन से पूछा। बुराई? सैफ ने गहरी सांस ली, अपने गुस्से पर काबू पाने की कोशिश की। डैड, वो बिल्कुल वैसी हैं जैसे लंदन की हर दूसरी लड़की है। सती, बनावटी, मादा परस्त, जिनकी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ ब्रांडेड कपड़े, पार्टियाँ और सेल्फियाँ हैं। मुझे ऐसी लड़की से शादी नहीं करनी। अबरार खामोश हो गया। वो अपने बेटे के गुस्से की वजह समझ रहे थे। डैड, सैफ की आवाज़ अब उदास हो गई। मैं अपना घर बसाना चाहता हूँ। मैं नहीं चाहता कि एक और सैफ अपनी माँ के बगैर पले। ये वो जुमला था जिसने अबरार को अंदर तक हिला कर रख दिया।
یہ ان کا اور ان کے بیٹے کا مشترکہ زخم تھا۔ ابرار نے برسوں پہلے ایک برٹش نیشنل الزبتھ سے محبت کی شادی کی۔ وہ خوبصورت تھی، زندگی سے بھرپور تھی، لیکن ذمہ داریوں سے گھبراتی تھی۔ سیف کی پیدائش کے بعد اس کی زندگی بدل گئی۔ وہ پارٹیاں، وہ آزادیاں ختم ہو گئی تھیں، اور پھر ایک دن جب سیف 2 سال کا تھا وہ چلی گئی۔ اس نے ابرار کے نام ایک خط چھوڑا کہ وہ اس قید میں نہیں رہ سکتی، اسے اپنی زندگی جینی ہے، اور اس نے ایک نیا بوائے فرینڈ بنا لیا۔ ابرار نے اس دن کے بعد خود کو صرف اپنے بیٹے اور اپنے کام کے لیے وقف کر دیا تھا۔ انہوں نے سیف کو سب کچھ دیا، لیکن ماں کی کمی پوری نہ کر سکے۔ جب سیف 16 سال کا ہوا تو ابرار نے اسے ساری حقیقت بتا دی۔ انہوں نے اسے اس کی ماں کی تصویر دکھائی، جو ایک ہنستی ہوئی لاپرواہ عورت تھی۔ ابرار نے اس دن سیف کو بتایا تھا کچھ عورتیں گھر بسانے کے لیے نہیں ہوتی۔ وہ دن تھا جب سیف نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ کبھی ایسی عورت سے شادی نہیں کرے گا جس کی ترجیحات اس کی ماں جیسی ہوں۔ وہ ایک ایسی لڑکی چاہتا تھا جو خاندان کی قدر جانتی ہو، جو وفا کو سمجھتی ہو، جو ماڈرن ہونے کے نام پر اپنے جڑوں کو نہ بھولی ہو۔ اور آج شیزا اور امائزہ کی شکل میں سے اپنی ماں کا وہی عکس نظر آ رہا تھا، وہی ستی پن، دکھاوا۔ سیف بیٹا، ابرار کی آواز بھڑا گئی۔ وہ اور کیا کہتے؟ ڈیڈ، پھپھو جھوٹ بول رہی ہیں، وہ مجھے پھنسانا چاہتی ہیں، شاید میری دولت کے لیے۔ سیف نے تلخی سے کہا، لیکن میں ان کی بیٹیوں سے کبھی شادی نہیں کروں گا، یہ میرا آخری فیصلہ ہے۔ اور کیا تم نے کسی اور کو؟ ابرار نے پوچھنا چاہا۔ ہاں، سیف نے بنا کسی ہچکچاہٹ کے کہا۔ مجھے لگتا ہے مجھے وہ مل گئی ہے جو مجھے چاہیے، لیکن وہ مائزہ یا شیزا نہیں ہے۔ ابرار نے گہری سانس لی۔ ٹھیک ہے بیٹا، جیسا تم بہتر سمجھو۔ ڈیڈ، ہاں بیٹا، پھپھو کو آپ خود ہی جواب دے دیجیے گا۔ ٹھیک ہے، ابرار نے کہا اور فون بند کر دیا۔ سیف نے فون کو مٹی میں بھینچا، اس کا غصہ بھی ٹھنڈا نہیں ہوا تھا۔ شمع بیگم نے اس کے پرانے زخموں کو چھیڑ دیا۔ وہ پلٹا اور گھر کے اندر جانے لگا۔ اس کے ذہن میں صرف ایک ہی نام تھا، امارا، وہ لڑکی جو ان سب بناوٹی عورتوں سے بالکل مختلف تھی، جو خاموشی سے اپنی ذمہ داریاں بھی نبھا رہی تھی اور اپنے خوابوں کا پیچھا بھی کر رہی تھی۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اب وہ شمع بیگم کے خوف کو امارا پر حاوی نہیں ہونے دے گا۔ وہ آج امارا سے بات کر کے رہے گا۔ اس نے امارا کو ڈھونڈا، وہ کچن میں نہیں تھی، لاؤنج میں بھی نہیں تھی۔ آخرکار اس کی نظر عقبی برآمدے پر پڑی۔ امارا وہیں ستون کی اوٹ میں زمین پر بیٹھی تھی۔ اس کے سامنے ایسی زولوجی کی ایک موٹی سی کتاب کھلی تھی، لیکن اس کی نظریں کتاب پر نہیں تھیں۔ وہ پینسل ہاتھ میں لیے خلا میں گھور رہی تھی۔ اس کے چہرے پر ایک گہری فکر اور آنے والے طوفان کا خوف تھا۔ شاید وہ کل کی پکنک والی بات پر، سیف کے اصرار اور پھر شمع بیگم کے غصے کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ سیف کے قدموں کی آہٹ پر اس نے چونک کر دیکھا۔ جیسے اس نے سیف کو اپنی طرف آتے دیکھا، اس کی آنکھوں میں وہی پرانا خوف لوٹ آیا۔ وہ فوراً کتابیں سمیٹ کر کھڑی ہو گئی، ہمیشہ کی طرح فرار ہونے کے لیے تیار۔ ہمارا رکیے۔ سیف کی آواز اس وقت معمول سے زیادہ سنجیدہ اور بھاری تھی۔ وہ وہیں جم گئی۔ پلیز مجھ سے بھاگنا بند کریں۔ سیف اس کے قریب آ کر رکا۔ کیا آپ مجھ سے اتنا ڈرتی ہیں؟ ہمارا نے سر جھکا لیا۔ چچی جان، وہ ناراض ہوں گے، آپ کو کچھ چاہیے تو میں لا دیتی ہوں۔ مجھے کچھ نہیں چاہیے، سیف نے اس کی بات کاٹ دی۔ مجھے صرف ایک سوال کا جواب چاہیے۔ آپ مجھ سے یا میرے سائے سے بھی اتنا خوفزدہ کیوں ہیں؟ کیا یہ سب پھپھو کی وجہ سے ہے؟ امارا خاموش رہی۔ اس کی خاموشی ہی اس کا جواب تھی۔ سیف نے گہری سانس لی۔ امارا، میری پھپھو نے ابھی میرے والد کو لندن فون کیا تھا۔ یہ سننا تھا کہ امارا نے گھبرا کر سر اٹھایا۔ اس کی آنکھیں خوف سے پھیل گئیں۔ میری وجہ سے؟ میں نے تو کچھ نہیں کیا، خدا کی قسم۔ نہیں، سیف نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، آپ کی وجہ سے نہیں، میری وجہ سے۔ وہ چاہتی ہے کہ میں مائزہ سے شادی کر لوں۔ امارا نے بے ساختہ اپنے سینے پر ہاتھ رکھا اور ایک قدم پیچھے ہٹ گئی۔ ایسا لگا جیسے سب اس کی غلطی ہے۔ اگر وہ سیف کے سامنے نہ آتی، اگر وہ جوس نہ لے کر جاتی تو شاید یہ سب نہ ہوتا۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے، مبارک ہو، اس نے ٹوٹی پھوٹی آواز میں کہا۔ اچھی بات؟ سیف تلخی سے مسکرایا۔ یہ سب سے بری بات ہے جو میرے ساتھ ہو سکتی ہے۔ امارا، میں ان سے شادی نہیں کر رہا۔ مگر کیوں؟ امارا نے معصومیت سے پوچھا۔ وہ آپ کی کزن پڑھی لکھی ہیں، خوبصورت ہے۔ خوبصورت؟ سیف نے طنزی انداز میں کہا۔ خوبصورتی وہ نہیں ہوتی جو پارلر کے میک اپ سے آتی ہے امارا۔ خوبصورتی وہ ہوتی ہے جو اندر ہوتی ہے، جو آپ کی آنکھوں میں ہے، آپ کی سادگی میں ہے، آپ کی اس خاموش محنت میں ہے۔ امارا کو لگا جیسے اس کے کان بج رہے ہوں۔
کیا وہ واقعی یہ سب اس سے کہہ رہا تھا؟ امارا، سیف نے بے اختیار ایک قدم اور آگے بڑھایا۔ میں نے اپنی زندگی میں بہت سی لڑکیاں دیکھی ہیں لیکن آپ جیسی نہیں۔ میں آپ سے محبت کرتا ہوں۔ یہ الفاظ نہیں تھے، یہ ایک اقرار تھا۔ امارا کے لیے یہ لمحے کسی خواب سے کم نہیں تھا، لیکن یہ ایک ایسا خواب تھا جس کی تعبیر صرف اذیت ہو سکتی تھی۔ اس کی آنکھوں سے جنہیں وہ کب سے ضبط کیے ہوئے تھی آنسوں کی ایک لڑی بہہ نکلی۔ وہ رونے لگی۔ آپ ایسا کیوں کہہ رہی ہیں؟ وہ سسکی۔ آپ کو اندازہ اس کا انجام کیا ہوگا؟ آپ میرا مذاق اڑا رہے ہیں یا شاید مجھ پر ترس کھا رہے ہیں؟ پلیز مت کریں، مجھ جیسی یتیم ملازمہ کا کوئی حق نہیں کہ وہ… خاموش۔ سیف کی آواز میں نرمی کے ساتھ ایک حکم تھا۔ دوبارہ خود کو ملازمہ مت کہیے گا۔ اس سے پہلے کہ امارا کچھ اور کہتی، سیف نے بے اختیار اپنا ہاتھ بڑھایا اور اس کے گال پر بہتے ہوئے آنسو کو اپنی انگلی کی پشت سے چھین لیا۔ یہ ایک ایسا لمس تھا جس میں کوئی ہوس نہیں، صرف احترام، تحفظ اور بے پناہ محبت تھی۔ اور شمع بیگم نے ٹھیک لمحہ دیکھا تھا۔ بے شرم، بے حیا لڑکی۔ ایک زہریلی دھار برآمدے میں خاموشی میں خلل ڈالا۔ شمع بیگم جو شاید سیف کا پیچھا کرتے ہوئے آئی تھی، وہاں کھڑی آگ اگل رہی تھی۔ ان کی آنکھوں میں سیف کا اقرار نہیں بلکہ امارا کے آنسو پوچھنے کا لمحہ تھا۔ امارا پتھر کی ہو گئی، اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا، سانس سینے میں اٹک گئی۔ شمع بیگم ایک بپھری ہوئی شیرنی کی طرح آگے بڑھی تو یہ گل کھلا رہی تھی۔ میرے ہی گھر میں میرے بھانجے پر ڈورے ڈال رہی تھی۔ تجھے میری ہی بیٹی کی زندگی برباد کرنی تھی، نمک حرام۔ اور اس سے پہلے کہ سیف کو سمجھ پاتا، شمع بیگم کا ہاتھ ہوا میں بلند ہوا اور پوری قوت سے امارا کے منہ پر پڑا۔ تھپڑ کی آواز اتنی شدید تھی کہ سیف کو لگا جیسے یہ تھپڑ امارا کو نہیں، اس سے پڑا ہو۔ امارا لڑکھڑا کر ستون سے جا ٹکرائی۔ اس کے گال پر شمع بیگم کی انگلیوں کے سرخ نشان ابھر آئے تھے۔ چچی جان نہیں، وہ صرف اتنا کہہ سکی۔ شمع بیگم کا غصہ کم نہیں ہوا تھا۔ آج میں تجھے جان سے مار دوں گی۔ انہوں نے دوسرا تھپڑ مارنے کے لیے ہاتھ اٹھایا۔ بس کریں پھپھو، بس۔ سیف بجلی کی تیزی سے آگے بڑھا۔ اس نے شمع بیگم کا ہاتھ ہوا میں پکڑ لیا۔ اس کی گرفت سخت تھی اور اس کی آنکھوں میں ایسی وحشت تھی کہ شمع بیگم بھی ایک لمحے کے لیے سہم گئی۔ چھوڑو میرا ہاتھ سیف، آج میں اس منحوس کو نہیں چھوڑوں گی۔ میں نے کہا بس۔ سیف نے انکار جھٹک دیا اور تیزی سے امارا کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا، اسے اپنے پیچھے چھپاتے ہوئے جیسے کوئی ڈھال ہو۔ امارا جو ستون سے ٹیک لگائے رو رہی تھی، اپنے پیچھے سے سیف کی چوڑی پشت کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی زندگی میں پہلی بار کوئی اس کے لیے کھڑا ہوا تھا۔ پھپھو، امارا کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، سیف کی آواز برآمدے میں گونجی۔ قصور میرا ہے، ہٹ جاؤ سیف، شمع بیگم چیخیں۔ اس جادوگرنی نے تم پر جادو کر دیا ہے۔ یہ جادو نہیں، محبت ہے پھپھو، سیف نے اونچی آواز میں کہا۔ اور سن لے، میں امارا کو پسند کرتا ہوں اور اس سے شادی کروں گا۔ یہ اعلان حتمی تھا۔ پاگل ہو گئے ہو تم؟ شمع بیگم نے اپنے سینے پر ہاتھ مارا۔ تمہیں میری شیزہ اور عمائزہ نظر نہیں آتی؟ یہ ایک ملازمہ ہے۔ یہ ملازمہ نہیں، آپ کی بھتیجی ہے۔ سیف نے ان کی بات کاٹی۔ اور اگر یہ ملازمہ بھی ہوتی تب بھی میں ان سے شادی کرتا، کیونکہ مجھے اپنی بیوی کی شکل میں ایک پارٹنر چاہیے، ایک فیشن کی گڑیا نہیں۔ پھر سیف نے وہ کہا جسے شمع بیگم کو ہمیشہ کے لیے خاموش کر دیا۔ میں شیزہ یا عمائزہ کے ساتھ شادی کر کے اپنی زندگی برباد نہیں کر سکتا۔ میں اپنی ڈیڈ جیسی زندگی نہیں گزارنا چاہتا، جنہوں نے خود غرض اور بناوٹی عورت سے شادی کی اور پھر ساری زندگی پچھتاتے رہے۔ ان کا اٹھا ہوا ہاتھ نیچے گر گیا۔ چہرے پر غصے کی جگہ گہری شکست تھی۔ وہ جان گئی تھی کہ سیف اور اس کی دولت ان کے ہاتھ سے نکل چکی ہے۔ وہ بنا ایک لفظ کہے نفرت بھری نگاہوں سے امارا کو گھورتی ہوئی وہاں سے پلٹ گئی۔ برآمدے میں گہری خاموشی چھا گئی۔ سیف نے ایک لمبی تھکی ہوئی سانس لی اور پلٹا۔ امارا وہیں زمین پر بیٹھی تھی، اپنے گال پر ہاتھ رکھے اور آنکھوں سے آنسو رواں تھے، لیکن ابھی آنسو خوف کے نہیں تھے۔ وہ بے یقینی بھری نظروں سے سیف کو دیکھ رہی تھی، جسے اسے اپنی خوش بختی پر یقین نہیں آ رہا ہو۔ وہ شخص جو لندن سے آیا تھا، جو شہزادہ لگتا تھا، اس نے اس کے لیے ایک یتیم اور بے سہارا لڑکی کے لیے سب سے لڑائی مول لی تھی۔ اس نے اسے چن لیا تھا۔ سیف نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا، لیکن امارا نے اسے روک دیا۔ وہ آہستہ سے اٹھی، اس کے قدم لڑکھڑا رہے تھے۔ اس کے چہرے پر ایک ایسا سکون تھا جو سیف نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اور پھر وہیں اس نے اپنے گھٹنے ٹیکے اور اس کا سر زمین پر جھک گیا۔ وہ سجدے میں گر گئی۔ وہ الفاظ سے کیا شکریہ ادا کرتی، وہ اس رحمت کا، اس معجزے کا کیسے اقرار کرتی
اس نے اپنا ماتھا رب کے حضور ٹیک دیا اور اس کی سسکیاں اس کے شکر کی گواہی دے رہی تھیں۔ سالوں کا ظلم، راتوں کی تنہائی، شمع بیگم کے تانے، وہ سب آج اس سے سجدے میں دھل گیا۔ سیف خاموشی سے اسے دیکھتا رہا۔ اس کے دل میں امارہ کی عزت 1000 گنا بڑھ گئی تھی۔ جب امارہ نے سجدے سے سر اٹھایا تو اس کے آنسو تھم چکے تھے۔ اس کے چہرے پر ایک نور تھا۔ سیف مسکرایا، وہ آگے بڑھا اور کچھ کہے بغیر اس کے برابر میں برآمدے کی ٹھنڈی زمین پر بیٹھ گیا۔ اس نے کوئی بات نہیں کی، کوئی وعدہ نہیں کیا، بس وہ وہاں بیٹھ گیا، اس بات کا ثبوت دیتے ہوئے کہ وہ اب اس کی حفاظت کے لیے آ گیا ہے۔ امارہ نے پلکیں اٹھا کر اسے دیکھا۔ سیف اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک دنیا کا سکون اور بھروسہ تھا۔ اس لمحے امارہ کو رب کی رحمت کا، اس کی حکمت کا اور اس کے انصاف کا مکمل یقین ہو گیا۔ وہ جان گئی تھی کہ بے شک صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے۔